बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे उन 4 ख़ास कामों की जो सिर्फ़ एक रियल लाइफ़ सुपर मॉम ही कर सकती है। वो औरत जो अपने घर को एक छोटी-सी दुनिया बनाती है, जहाँ हर मुश्किल को आसान बना देती है और जहाँ प्यार ही सबसे बड़ी क़ुव्वत होता है। आज के व्लॉग में मैं आपके साथ अपनी इवनिंग रूटीन भी शेयर करूँगी, तो चलते हैं आज के व्लॉग की तरफ। अच्छा, यहाँ पे मैं बना रही थी चिकन के शामी कबाब। तो यहाँ पे मैंने दाल और एक चिकन का फ़िले पानी में रख दिया था और सारे मसाले भी इसमें डाल दिए थे, और ये मैं रात को रख देती हूँ थोड़ा-सा ज़ीरा, थोड़ा-सा अजवाइन और थोड़े से सौंफ डाल के तकरीबन 1 लीटर पानी में, और फिर मैं इसको भिगो के रख देती हूँ, और सुबह जब मैं उठती हूँ तो इस पानी को बॉयल करके फिर सारा दिन मैं यही पानी पीती रहती हूँ। और साथ में मैं यहाँ पे बना रही थी चाउमीन। तो ये चाउमीन मैं बना रही थी इसलिए क्योंकि आज ना हमारे घर पे कल बनी थी दाल, और एक दिन हमारे घर पे दाल खाई जाती है ऐसे ही रोटी के साथ, और दूसरे दिन जो दाल है वो हम बॉयल करते हैं राइस और उसके ऊपर डाल के खाते हैं, क्योंकि दाल जो है ना हमारी ख़त्म नहीं होती जल्दी-जल्दी, तो दूसरे दिन जब राइस बॉयल करती हूँ ना तो उसके ऊपर डाल के खाई जा सकती है। तो यहाँ पे मैं बच्चों के लिए साथ में चाउमीन भी बना रही थी, और साथ में मैंने शामी कबाब भी बना लिए थे बच्चों के लिए। तो यही तो एक सुपर मॉम की सबसे ज़बरदस्त पावर होती है, मल्टीटास्किंग। आप समझ सकते हैं कि घर के काम कभी भी रुकते नहीं हैं, बच्चों की ज़िम्मेदारियाँ कभी कम नहीं होती, और खुद की जो ज़िंदगी होती है उसको भी सँभालना पड़ता है। तो एक सुपर मॉम के लिए मल्टीटास्किंग कोई ऑप्शन नहीं होता, बल्कि एक ज़रूरत होती है। वो एक वक़्त में अपने बच्चों का होमवर्क भी करवाती है, खाना भी बनाती हैं, फ़ोन पे भी अपने रिश्तेदारों से सारी बातें कर लेती हैं, और फिर वो भी बिना किसी स्ट्रेस के। तो यहाँ पे भी मैं साथ-साथ बच्चों को पढ़ा भी रही थी, और साथ-साथ मैं किचन में भी लगी हुई थी। तो मेरे हस्बैंड आए तो उन्होंने मुझे कहा कि वेजिटेबल्स जो हैं सारी मैं कटिंग कर देता हूँ आपको। तो मैंने कहा चलें ठीक है, नेकी और पूछ-पूछ कर दें। वैसे भी मेरे हस्बैंड कटिंग बहुत अच्छी करते हैं, और मैं जब कटिंग करती हूँ ना तो इनको मेरे हाथ की कटिंग पसंद ही नहीं आती। पता है, मर्दों को जब कोई काम होता है तो दूसरा कोई काम वो कर रहा हो ना, तो इन लोगों को अजीब जो है ना बेचैनी लगी रहती है कि यार ये ऐसे नहीं, ये ऐसे होता है। तो बस मेरे हस्बैंड नहीं, फिर पसंद ही नहीं करते, फिर कहते हैं मैं तुम्हें कटिंग करके देता हूँ, तुम लोग क्या एक प्याज को लेके उसके साथ खेलती रहती हो। पता नहीं तुम लोग औरतें एक प्याज को लेके उसके साथ खेलती हो, सौ सौ आंसू बहाती हो, फिर तुम लोग जाके प्याज काटती हो, तो मैं तुम्हें ना काट देता हूँ। मैं कहती हूँ ठीक है भाई, अच्छी बात है, आपको मेरे हाथ का नहीं पसंद, काट दे, मेरी भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। अच्छा, यहाँ पे खाने की बात नहीं हो रही, खाना इनको मेरे हाथ का बहुत पसंद है, यहाँ पे सिर्फ कटिंग की बात हो रही है। ये ना हो कि आप ये समझे कि मेरे हस्बैंड को ही मेरे खाने नहीं पसंद, तो मैं व्लॉग्स में खाने बना बना के बताती रहती हूँ, दिखाती रहती हूँ। खाने पसंद है इनको, सिर्फ इनको कटिंग करना नहीं पसंद। वो किसी के भी हाथ की है, पाकिस्तान भी आया करते थे ना, वहाँ पे भी अगर मेरी घर पे मेरी नंद या मेरी देवरानी या जेठानी कटिंग कर रही होती थी तो ये कहते थे हटो पीछे, कटिंग मैं कर देता हूँ। अच्छा, यहाँ पे चाउमीन के लिए सबसे पहले मैंने चिकन को मैरिनेट कर लिया था, और छोटे-छोटे पीसेस किए थे मैंने चिकन के, और उसको मैंने मैरिनेट कर लिया था। ये इसमें चिली सॉस और सोया सॉस और सिरका डाल के, और यहाँ पे मैंने ले लिया है, यहाँ पे मैं चाउमीन के लिए सॉस बना रही हूँ। उसके लिए मैंने केचअप लिया है, सिरका लिया है, सोया सॉस लिया है और हॉट सॉस लिया है। इसको भी मैंने अच्छे से मिक्स कर देना है नमक और काली मिर्च डाल के, और थोड़ी-सी इसके बीच में मैंने चिली फ्लेक्स भी डाल दिए थे। और ये इतना सारा खाना मैं सिर्फ़ इनको एक दाल खिलाने के लिए कर रही थी, कि बस मेरा ये था कि दाल जो है ना वो किसी तरीके से खाई जाए। फिर मेरा ये था कि ये ना सोचें कि भई कल की दाल है और बस चावल बॉयल किए हैं, तो इसी तरह दे दिया। मैंने कहा चलो साथ में कुछ ना कुछ बना लेते हैं। बस यही तो होता है कि जो सुपर मॉम होती है वो एक इमोशनल सपोर्ट का दूसरा नाम है। एक माँ का दिल इतना बड़ा होता है कि वो अपने घरवालों के लिए कभी भी नहीं थकती। वो हर वक़्त एक जज़्बात को समझती है, छोटे-छोटे गुस्से को भी सुकून में बदल देती है, और अपनी खुशियाँ भी कभी भी शिकायत नहीं बनने देती। सुपर मॉम हर वक़्त अपने बच्चों के लिए एक इमोशनल शेल्टर होती है। जब बच्चा परेशान होता है तो माँ की बातें उसके लिए जैसे दवा का काम करती हैं। जब हस्बैंड की थकन दिखाई देती है तो माँ अपनी मुस्कुराहट से उसका बोझ हल्का कर देती है। अक्सर लोग समझते हैं कि घर की औरत के पास टाइम नहीं होता, लेकिन असल में तो माँ अपनी इमोशनल स्ट्रेंथ के दम पर पूरा घर चलाती है। कभी-कभी अपनी फीलिंग्स छुपाकर सबको खुश रखना, यही तो असल सैक्रिफाइस होता है। जैसे आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैंने सोचा कि दाल बनी हुई है, राइस बॉयल करूँगी तो बस यही खा लेंगे। लेकिन फिर बस मेरा अपना ही दिल नहीं माना। बस मैंने कहा कि नहीं यार, बच्चे, हस्बैंड क्या कहेंगे कि क्या, फिर मैंने साथ में ये थोड़ा बहुत कुछ बना लिया। थोड़ा बहुत करते-करते बहुत ज़्यादा खाना हो गया था। माशाल्लाह माशाल्लाह टेबल भर गई थी हमारी, और घर वाले भी खुश हो गए, और जो पहले वाली दाल थी लेफ्ट ओवर वो भी हमारा यूज़ हो गया।
تو یہاں پہ جو میں نے چکن میرینیٹ کر کے رکھا تھا چاؤمین کے لیے وہ بھی میں نے فرائی کر لیا ہے، اور میرے ہسبینڈ میرے ساتھ پورا ساتھ دے رہے تھے کیونکہ میں کبھی باہر جا رہی تھی کبھی اندر آ رہی تھی، اذان کے ایگزامز ہو رہے ہیں، فائنل ایگزامز، تو میں بار بار کبھی اس کو پڑھا رہی تھی اور کبھی اندر آ رہی تھی، تو پھر میرے ہسبینڈ نے مجھے یہ شامی کباب کا جو مکسچر تھا وہ سیٹ کر دیا اتنے دیر میں۔ یہ چاؤمین میں نے بوائل کرنے کے لیے رکھے تھے، نوڈلز یہ بھی بوائل ہو گئے تھے، اور بس پھر میں نے کیا کیا کہ سب سے پہلے آئل ڈالا، اس میں ویجیٹیبل سوٹے کی، جیسی ویجیٹیبل سوٹے ہوئی تو بس میں نے ان کو نکالا، پھر اس کے بعد میں نے دوبارہ سے آئل ڈالا، اس میں گارلک سوٹے کیا، اور پھر اس کے بعد بیچ میں چاؤمین ڈالے، ویجیٹیبلز ڈالی اگین، اور پھر اس کے اوپر میں نے چکن ڈالا، اور جو میں نے سوس بنا کے رکھی ہوئی تھی چاؤمین کی وہ بھی میں نے اس کے اوپر ڈال دی، اور بہت زبردست پیارے سے ہمارے چاؤمین ریڈی ہو گئے۔ تیسری جو سپر پاور ہوتی ہے ہر ریئل لائف سپر موم کے پاس، وہ ہوتی ہے پرابلم کا سلوشن بنا کسی گوگل مدد کے۔ گھر میں چھوٹے موٹے جھگڑے ہوں یا کھانے میں کوئی مسئلہ ہو، سپر موم ہر مشکل کو سالو کر لیتی ہے۔ بچوں کا بیچ میں جھگڑا ہو تو وہ پیار سے انہیں سمجھا کے صلح کروا لیتی ہے، جب چولہے میں اسٹوو میں آگ لگ جائے، کوکنگ کا کوئی مسئلہ ہو تو جلدی سے سارے حل نکل آتے ہیں۔ اس کے علاوہ کبھی بجلی چلے جائے، پانی نہ آئے یا گھر کے چھوٹے موٹے مینٹیننس کے ایشوز ہوں تو سپر موم بنا کسی پریشانی کے ان سب کو ہینڈل کر لیتی ہے۔ لوگ سوچتے ہیں کہ گوگل ہر مسئلے کا حل ہے، لیکن نہیں بھائی، سپر موم کی سوچ اور ایکسپیرینس گوگل سے زیادہ تیز ہوتا ہے، وہ اپنی پریکٹیکل نالج سے ہر مصیبت کو دور کر لیتی ہے۔ اور بھائی سب سے امپورٹنٹ پاور ہے اینڈ لیس انرجی۔ سپر موم رات کو کچن سارا صاف کر کے، بچوں کے لیے ساری صبح کی تیاری کر کے، پھر صبح فریش ہو کے سب کے لیے مسکراتی ہے۔ نیند کم اور کام زیادہ، اور کبھی کبھی اپنی ہیلتھ کو بھی اگنور کرتے ہوئے وہ اپنی انرجی کو کبھی ختم نہیں ہونے دیتی۔ اس کی وجہ ہوتی ہے ان کا پیار، ہمت اور ان کا جذبہ، جو ہر صبح انہیں نئی طاقت دیتا ہے۔ کافی انہیں انرجی ڈرنکس کے علاوہ ایک ماں کی طاقت اس کے جذبات میں ہوتی ہے، جس میں وہ اپنی فیملی کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہو جاتی ہے۔ تو جی چاؤمین میں نے دوبارہ سے اس کو تھوڑی دیر کے لیے 5 منٹ کے لیے دم پہ رکھا تھا، ساتھ میں نے فوراً سے کباب بھی تیار کر لیے تھے، ان کو شیپ دے لی تھی کیونکہ ابھی میں نے ان کو ساتھ ساتھ فرائی کرنا تھا، اور ساتھ ہی پھر میں نے کیا کرنا ہے کہ چاول بھی بوائل ہونے کے لیے رکھنے ہیں کیونکہ کھانے کا ٹائم ہونے والا ہے، 8 بجنے والے ہیں، اور ہمارے گھر پہ 8 ساڑھے 8 بجے ہم لوگ کھانا کھا لیتے ہیں، اور ساتھ ہی پھر بچوں کو میں 9 بجے تک سلا دیتی ہوں۔ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرے ولاگز کیسے لگتے ہیں، میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں، میری باتیں، میرے کام، میرے کھانے آپ کو کیسے لگتے ہیں۔ آج جو بھی بندہ میرے ویڈیو دیکھے گا وہ ضرور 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 کمنٹ کیجیے گا۔ ویڈیو آپ لوگ دیکھتے ہیں، کمنٹ نہیں کرتے ہیں، شیئر بھی نہیں کرتے ہیں، لائک بھی نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے ضرور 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 میری ویڈیو پہ کمنٹ کرنا ہے، اگر چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب بھی لازمی کرنا ہے۔ اور ایک اور بات ضرور آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گی کہ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور مشورہ دینا کہ نیکسٹ ویڈیو میں کس ٹاپک پہ بناؤں، کس ٹاپک پہ ہم بات کریں۔ آپ کو پتا ہے کہ میں اپنی ویڈیوز میں پیرنٹنگ، اس کے علاوہ ہاؤس وائف اور ہوم ڈیلی روٹین ولاگز یہ سب کچھ شیئر کرتی رہتی ہوں، کچھ موٹیویشنل اور کچھ اسپرچول۔ تو آپ مجھے ضرور مشورہ دیجیے گا کمنٹ سیکشن میں کہ نیکسٹ ویڈیو مجھے کس ٹاپک پہ بنانی چاہیے۔ تو میری پیاری بہنوں، یہ تھے وہ 4 کام جو صرف ایک ریئل سپر موم ہی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک ماں ہیں تو آپ اپنے آپ کو کبھی کم مت سمجھنا، آپ کی ہر چھوٹی سی کوشش آپ کے گھر کو ایک خوشگوار جگہ بناتی ہے، اور اگر آپ ماں نہیں ہیں تو اپنی ماں، بہن یا دوست کی تعریف کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ ہر سپر موم کے پیچھے ایک دل اور ہمت ہوتی ہے جو سب کچھ سنبھال لیتی ہے۔ تو میری طرف سے تمام ماؤں کے پیار اور محنت کو سلام۔ اچھا، یہ کھانا بھی ہمارا تیار ہو گیا تھا، اور یہ تھی وہ دال چنے کی، اور دوسری وہ جو بلیک والی دال ہوتی ہے یہ وہ مکس دال تھی۔ آپ کی زبان میں اس دال کو کیا کہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا، اور مجھے یہ بھی ضرور بتانا کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ کیسا لگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ویڈیو پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔